अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आवाज न्यूज और मैं हूं इरम चौधरी। बढ़ेंगे खबरों की तफसीलात की जानिब। गजा पर इसराइल की वहशियाना बमबारी 24 घंटों में 241 फलस्तीनी शहीद। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक इसराइली हमलों में खवातीन और बच्चों समेत 382 फलस्तीनी शहीद हुए, जिनमें ज्यादातर की हालत तशवीशनाक बताई जाती है। दूसरी जानिब मगरबी किनारे में इसराइली फोर्सेज ने सीनियर फलस्तीनी सियासतदान खालिदा जरार और दीगर रहनुमाओं को गिरफ्तार कर लिया। अक्टूबर की 7 तारीख से गजा पर इसराइली हमलों में अब तक 20,915 फलस्तीनी शहीद और 54,918 जख्मी हो चुके हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक गजा पर बमबारी के दौरान इसराइली जंगी तैयारों ने कम्युनिकेशन टावर को निशाना बनाया, जिसके बायस गजा में एक बार फिर मोबाइल और इंटरनेट की सर्विस मुअत्तल हो गई है। शाह महमूद कुरैशी अडयाला जेल से रिहा होते ही फिर गिरफ्तार। रावलपिंडी शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल से रिहाई मिल गई। जेल के बाहर से पंजाब पुलिस ने दोबारा शाह महमूद कुरैशी को तहवील में ले लिया। पंजाब पुलिस के एहलकार शाह महमूद कुरैशी को लेकर नामालूम मुकाम की जानिब रवाना हो गए। तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल से रिहा होते ही फिर गिरफ्तार कर लिया गया। शाह महमूद कुरैशी को अडयाला जेल से रिहाई मिल गई। जेल के बाहर से पंजाब पुलिस ने दोबारा शाह महमूद कुरैशी को तहवील में ले लिया। पंजाब पुलिस के एहलकार शाह महमूद कुरैशी को लेकर नामालूम मुकाम की जानिब रवाना हो गए। परवेज खटक को बल्ले के निशान की पेशकश का दावा महंगा पड़ गया। पीटीआई ने जोरदार जवाब दे दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने परवेज खटक को बल्ले के निशान की पेशकश को साजिश करार देते हुए सवालात उठा दिए। पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने सवाल किया कि पीटीआई से बल्ले का निशान क्यों वापस लिया गया और परवेज खटक को बल्ले का निशान देने की ऑफर कौन कर रहा था। उन्होंने कहा कि पीटीआई को लेवल प्लेइंग फील्ड तो क्या कुछ भी नहीं दिया जा रहा। पीटीआई के सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत ने कहा कि परवेज खटक के बयान से उनके और इलेक्शन कमीशन के ताने बाने मिलते हैं। बैट का निशान सिर्फ इलेक्शन कमीशन ही ऑफर कर सकता है। मारूफ कानूनदान और पीटीआई के उम्मीदवार सलमान अकरम राजा ने परवेज खटक को तौहीन इलेक्शन कमीशन का नोटिस देने का मुतालबा कर दिया। भुट्टो रेफरेंस की समाअत शुरू होने पर कह सकता हूं कि कर्ज उतार दिया आसिफ अली जरदारी। गड़ी खुदाबख्श पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अवाम के हक की हमेशा हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान को अल्लाह ने बेपनाह वसाइल से नवाजा है। भुट्टो रेफरेंस की समाअत शुरू होने पर कह सकता हूं कि कर्ज उतार दिया। गड़ी खुदाबख्श में बेनजीर भुट्टो की बरसी के मौके पर उन्होंने अवामी जलसे से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान गरीब मुल्क नहीं है, इस्लामाबाद सबसे ज्यादा गरीब है। मसला कराची, कोयटा, पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा से नहीं बल्कि इस्लामाबाद में बैठे लोगों की सोच का है। उन्होंने कहा कि ये सारी चीजें सियासतदानों को नजर आती हैं, क्योंकि हमारे वर्कर्स इंतखाबी मुहिम में किए गए वादों पर घेर लेते हैं। उनको नजर नहीं आता कि गरीब तबका किस अजियत से दो चार है। ऑस्कर अवार्ड याफ्ता फिल्म पैरासाइट के अदाकार की लाश गाड़ी से बरामद। सेल जनूबी कोरिया के ऑस्कर अवार्ड याफ्ता फिल्म पैरासाइट के अदाकार गाड़ी में मुर्दा पाए गए। 48 साल अदाकार लिसन क्यूवन की लाश दारहुकूमत सियोल के एक पार्क की पार्किंग में खड़ी गाड़ी से मिली। पुलिस हुकाम का कहना है कि बज़ाहिर अदाकार की मौत खुदकुशी का मामला लगता है, ताहम हतमी वजूहात तफ्तीश के बाद पता चलेगी। जनूबी कोरिया के अदाकार लिसन क्यूवन से पुलिस माजी में मंशियात के इस्तेमाल के हवाले से तफ्तीश कर चुकी है। टेलीविजन सेटकॉम से अदाकारी की दुनिया में कदम रखने वाले लिसन क्यूवन को मनशियात स्कैंडल के बायस मुतादिद टीवी और कमर्शियल प्रोजेक्ट से हाथ धोना पड़े थे। पीटीआई ने इस्लामाबाद में जलसे के लिए हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद में जलसे के लिए हाई कोर्ट में 4 दरख्वास्तें दायर कर दी। बैरिस्टर गोहर की जानिब से दायर की गई दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि पब्लिक मीटिंग्स, रैलियों, वर्कर्स कन्वेंशन और सियासी सरगर्मियों की इजाजत दी जाए, जबकि बानी पीटीआई इमरान खान से जेल में मुलाकात और सियासी मुशावरत की इजाजत दी जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर करते हुए कहा कि मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में पार्टी को सियासी सरगर्मियों की इजाजत नहीं दी जा रही। इस्लामाबाद में भी पीटीआई को कन्वेंशन, पब्लिक मीटिंग, रैलियों और जलसे करने की इजाजत नहीं दी जा रही। इसके बरक्स दीगर तमाम जमातों को सियासी सरगर्मियों के लिए खुली आजादी फराहम की जा रही है। उस्मान डार और वालदा के इल्जामात पर ख्वाजा आसिफ का दोनों को हर्जाने का नोटिस। सियालकोट रहनुमा नून लीग ख्वाजा आसिफ ने उस्मान डार और उनकी वालदा के इल्जामात पर दोनों को हर्जाने का नोटिस भेज दिया। ख्वाजा आसिफ की जानिब से उस्मान डार को 1 अरब रुपए हर्जाने का कानूनी नोटिस भेजा गया। नोटिस में उस्मान डार की वालदा रिहाना डार को भी फकत 1 अरब रुपए हर्जाना अदा करने का हुक्म दिया गया है।
خواجہ آصف نے قانونی نوٹس میں 14 روز کے اندر ہرجانہ ادا کرنے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ نوٹس میں عثمان ڈار کی جانب سے لگائے گئے الزامات کا ذکر بھی ہے۔ شامل کریں گے کچھ مزید خبریں۔ سعودی شخص نے عین تلوار چلنے سے قبل بیٹے کے قاتل کو معاف کر دیا۔ ریاض سعودی شہری نے سزائے موت پر عمل درآمد سے صرف چند لمحے قبل اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بیٹے کے قاتل کو معاف کر دیا۔ اس موقع پر قاتل کی والدہ کی جانب سے جذباتی رد عمل دیکھنے میں آیا، جن کا روتے ہوئے کہنا تھا کہ میں نے ہمت نہیں ہاری تھی۔ قاتل کے ورثہ نا امید ہوئے اور بالآخر سزائے موت پر عمل درآمد کا دن آ پہنچا۔ کسات کے دن میدان عدالتی اہلکار نے جرم کی نوعیت اور عدالتی فیصلہ سنایا، لیکن آخری لمحات میں مقتول کے والد نے جلاد کو تلوار واپس رکھنے کا اشارہ کر دیا۔ والد کا کہنا تھا کہ صرف اللہ کی رضا کے لیے اپنے بیٹے کے قاتل کو معاف کرتا ہوں۔ بلوچ خواتین کے مطالبات درست ہیں، لاپتہ افراد کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ عبدالغفور حیدری۔ مستونگ جمعیت علماء اسلام کے جنرل سیکرٹری مولانا عبدالغفور حیدری نے مطالبہ کیا ہے کہ لاپتہ افراد کو عدالت میں پیش کیا جائے۔ بلوچ خواتین کے مطالبات درست ہیں۔ مستونگ میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا کہ ملک کے آئین میں ہر شہری کو اپنے حقوق کے لیے جمہوری طریقے سے آواز بلند کرنے کا حق ہے، اور بلوچ مظاہرین بھی اسی آئینی حق کو استعمال کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بلوچ خواتین کے طریقہ کار سے ضرور اختلاف کیا جا سکتا ہے، مگر ان کے مطالبات درست ہیں۔ JUI نے ہمیشہ ان مطالبات کی تائید کی اور پارلیمنٹ میں بھی لاپتہ افراد کے حوالے سے آواز بلند کی ہے۔ عماد وسیم نے T20 کرکٹ کا عالمی ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ میلبورن قومی کرکٹ ٹیم کے سابق آل راؤنڈر عماد وسیم نے T20 کرکٹ کا شاندار ریکارڈ اپنے نام کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق عماد وسیم نے T20 کرکٹ میں ایک سال کے دوران 1000 رنز بنانے اور 50 وکٹیں لینے والے دنیا کے چوتھے کھلاڑی بننے کا ریکارڈ قائم کیا۔ عماد وسیم سے قبل جو کھلاڑی یہ اعزاز حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے، ان میں کیرن پولارڈ، اظہر محمود اور آندرے رسل شامل ہیں۔ 35 سالہ کھلاڑی نے بگ بیش لیگ میں میلبورن سٹارز کی جانب سے آج اپنا پہلا میچ کھیلا، جس دوران انہوں نے 10 گیندوں پر 14 رنز بنائے اور ٹیم کی جیت میں اہم کردار ادا کیا۔ MKM کی نئی انتخابی حکمت عملی، کن امیدواروں کو میدان میں اتارا جائے گا؟ کراچی MKM نے انتخابات 2024 کے لیے نئی انتخابی حکمت عملی اپنائی۔ قومی اسمبلی کی نشستوں کے لیے پرانے چہروں پر بھروسہ کیا گیا، جبکہ صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر حیران کن طور پر نوجوانوں کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سندھ کی صوبائی اسمبلی کے لیے جن امیدواروں کی کاغذات نامزدگی جمع کروائے گئے ہیں، ان میں 80% نوجوانوں کی اکثریت ہے۔ ان میں ڈاکٹر، انجینئر، MBA، IT ماہر بھی شامل ہیں، جو مختلف نجی اداروں میں ملازمت کر رہے ہیں۔ خواتین کی نشستوں پر 10% خواتین کے کاغذات جمع کروائے گئے۔ جنرل نشست پر بھی خواتین امیدواروں کو سامنے لایا گیا۔ خاتون رہنما آسیہ اسحاق نے جنرل نشست پر NA 232 سے کاغذات جمع کروائے۔ اسرائیل میں ٹرک سے 80 فلسطینیوں کی کٹی پٹی لاشیں برآمد۔ اسرائیل میں ایک ٹرک سے ملنے والی 80 فلسطینیوں کی آزاد کٹی لاشوں کو اجتماعی قبر میں دفنا دیا گیا۔ عالمی خبر رسائی ادارے کے مطابق اسرائیل سے ایک ٹرک غزہ کے جنوبی علاقے میں لایا گیا، جس میں 80 نامعلوم فلسطینیوں کی لاشیں تھیں۔ تفاقیت کی انتہا یہ ہے کہ ان لاشوں کے اندرونی اعضاء بھی غائب تھے۔ فلسطین کی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ ان لاشوں کی شناخت بھی نہ ہو سکی اور نہ ہی موت کی وجہ کا تعین ہو سکا، جس کے بعد ان لاوارث لاشوں کی رفع میں اجتماعی تدفین کر دی گئی۔ غزہ میں اسرائیل کے جنگی جرائم میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، جس پر خود اس کے امریکہ سمیت کئی اتحادی بھی آواز اٹھا چکے ہیں، لیکن اسرائیل ڈٹائی پر قائم ہے۔ سعودی عرب سے پاکستان آنے والے امریکی بحری جہاز پر باغیوں کا حملہ۔ ریاض یمنی حوثیوں نے بحیرہ احمر میں سعودی عرب سے پاکستان آنے والے امریکی بحری جہاز پر میزائل حملہ کیا، جس سے جہاز کو نقصان پہنچا۔ یمن میں ایران کی حمایت یافتہ حوثی ملیشیا نے منگل کے روز بحیرہ احمر میں پاکستان جانے والے کنٹینر جہاز پر میزائل حملے اور ڈرونز کے ذریعے اسرائیل پر حملہ کرنے کی کوشش کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ یہ بحری جہاز سعودی عرب کے شاہ عبداللہ بندرگاہ سے روانہ ہو کر کراچی جا رہا تھا۔ شپنگ کمپنی کی جانب سے جاری بیان میں بتایا گیا کہ یونائیٹڈ 8 جہاز پر میزائل حملے سے عملے میں شامل کوئی فرد زخمی نہیں ہوا۔ جہاز نے قریبی اتحادی بحریہ کے جنگی جہاز کو اطلاع دی تھی کہ وہ حملے کی زد میں آ گیا ہے۔ آواز نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آواز نیوز۔